बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, सीरत मुबारका के एक दो पहलुओं के मुताल्लिक़ चंद मिनट थोड़ी सी गुफ्तगू और इस वक्त करनी है। पहली चीज़, अल्लाह जल्ल शानुहु को अपने नबी से कितनी मोहब्बत है इसका अंदाज़ा नहीं कर सकते। अलबत्ता थोड़ा सा जो हम अंदाज़ा कर पाएंगे वो ये कि कुरान करीम में जब भी अल्लाह ताला शानु हुजूर को मुखातब बनाते हैं तो कभी नहीं कहते थे ए मोहम्मद। सारे नबियों को खिताब करते हैं तो कहते हैं नाम लेकर, या आदम, या मूसा, या इब्राहीम, या हारून, या ईसा। लेकिन कुरान में कहीं नहीं है या मोहम्मद, नाम लिखा ही नहीं। जब भी नाम जब मुखातब किया तो एहतराम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, या अय्युहन नबी, या अय्युहर रसूल, या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल, या अय्युहल मुद्दस्सिर, या मोहम्मद कहीं लिखा। हम अगर इसको समझ नहीं पाएंगे तो हम यूँ कह सकते हैं कि मसलन बीवी अगर शौहर को नाम लेकर पुकारे और साहब न करे तो अजीब सा लगता है हमारे माशरे में। बल्कि एक कदम और आगे बढ़ करके अल्लाह ताला शान अपने नबी से फरमाते हैं, जब आप रात को उठते हैं तो मेरी नज़रों में होते हैं, जब आप रात को उठते हैं तो मेरी निगाहों में होते हैं। फ़इन्नका बिअयूनिना हिन तक़ूम, जब आप सुबह उठते हैं तो मेरी नज़रों में होते हैं। एक जगह फरमाया आपका रब आपको कैसे भूल सकता है, आपका रब आपको कैसे छोड़ सकता है। मा वद्दअका रब्बुका मा क़ला। एक जगह फरमाया मुझे आपके जिस्म मुबारक की कसम है। एक जगह अल्लाह ताला शानो फरमाते हैं अपने नबी से, क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं आपकी जो फर्माबरदारी नहीं करेगा, जो आपकी बात नहीं मानेगा, वो मुसलमान हो ही नहीं सकता। लेकिन यूं नहीं कहा, बल्कि क्या कहा? अच्छा हाँ, अल्लाह को यूं कहना है मुझे अपनी कसम। अल्लाह को कहना यह है कि मुझे अपनी कसम, वो शख्स मुसलमान नहीं हो सकता जो आपकी बात न माने। पर अल्लाह ने यूं नहीं कहा मुझे अपनी कसम, बल्कि यूं कहा आपके रब की मैं कसम खाता हूं। तो आपका रब कौन है? वो खुद ही है। यानी अल्लाह ये नहीं कह रहा मुझे अपनी कसम है, बल्कि कहते हैं आपके रब की मैं कसम खाता हूं। तो आपको बीच में फिक्र लाया, ला फला व रब्बिका, बिल्कुल नहीं, आपके रब की कसम खा के मैं कहता हूं। ला युमिनून, कोई आदमी मोमिन बन ही नहीं सकता तब तक जब तक कि आंख बंद करके न कहे मेरे नबी ने जो कहा मुझे तस्लीम। गरज है कि अल्लाह को बहुत ज्यादा मोहब्बत है अपने नबी की, इसी वजह से अल्लाह हुजूर के मुताबिक जरा सी बार बर्दाश्त नहीं करते। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जरा सी कोई तकलीफ पहुंचाए, जानबूझ करके तो बात ही नहीं, ईमान वाला कभी भी जानबूझकर अपने नबी को तकलीफ पहुंचा ही नहीं सकता। लेकिन भूले से अगर कोई तकलीफ पहुंच गई, भूले से, इरादा नहीं था, आप समझ सकते हैं इसको। देखिए, एक डॉक्टर ने एक पेशेंट के मुताबिक ये समझा कि ये दवाई इसके लिए बेहतर है, और बहुत अच्छी तरह से सोचने के बाद फिर वो दवाई उसको दी। लेकिन अफसोस की बात है कि दवाई से रिएक्शन हो गया, दवाई से रिएक्शन हो गया। तो क्या हम डॉक्टर के खिलाफ क्लेम कर सकते हैं? जवाब है नहीं, क्योंकि उसका इंटेंशन पेशेंट को तकलीफ पहुंचाना नहीं है, उसका इंटेंशन तक वो तो हो गया, ये गई किस्मत। तो एक है इंसान जानबूझकर तकलीफ पहुंचाए किसी को, और एक है तकलीफ पहुंचाने का बिल्कुल इरादा नहीं है, कोई इरादा नहीं है, लेकिन तकलीफ पहुंच गई। तो ये वाली तकलीफ जो है ये असल में अजियत नहीं मानी जाती, ये कहते हैं साहब गलती हो गई। अब आप देखें, अल्लाह बर्दाश्त नहीं करते हैं। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम की दावत की, कुरान में उसका तज़किरा मौजूद है। साहबा आए, खाना खाया, निकलते गए। आखिर में 2-3 सहाबी हुजूर के घर में बैठे रहे और बहुत देर तक बैठे रहे। हुजूर नबी अलैहि सलाम ने सोचा कि ये उठ के निकल जाते तो बहुत अच्छा होता। अब मैं अपना काम करता, लेकिन हुजूर ने उनसे कहा नहीं यार कमरा खाली कर दो, ये नहीं फरमाया उठो कमरा खाली कर दो। सोचा कि इनके जहन में खुद ही आएगा, तो ये उठ जाएंगे तो कमरा खाली हो जाएगा, तो मैं अपना काम करूंगा। उनके जहन में नहीं आया। उन्होंने सोचा बहुत अच्छा है, हम बैठे रहेंगे यही। हुजूर ने सोचा फिर एक काम करेंगे, मैं ही उठ जाता हूं, तो मेरे उठने से इनको भी समझ में आ जाएगा एक्सप्रेस में बहुत हूं, हमें उठना चाहिए। हुजूर उठ गए, हुजूर बाहर निकल गया, मगर उनकी ख्याल नहीं आया, वो वहीं बैठे रहे। हुजूर चले गए, 1-2 जगह काम जो करना था, मुलाकातें की, हज़रत आयशा से मुलाकात करके वापस आए। हज़रत आयशा ने पूछा या रसूलल्लाह वो जो दावत वावत का निज़ाम था वो सारा ठीक हो गया?
کوئی کمی تو نہیں رہی، جیسے انتظام کے بارے میں پوچھتے ہیں سوری کو ٹھیک، اس طرح سے حضور نے فرمایا سب ٹھیک ہو گیا. پھر واپس آ کر دیکھا کہ اب شاید وہ لوگ اٹھ گئے ہوں گے، مگر اٹھے نہیں تھے، وہ وہیں بیٹھے ہوئے تھے. وہ وہیں بیٹھے ہوئے تھے تو حضور نے سوچا بھائی ان کو میں کہہ تو نہیں سکتا ان کو، اور ان کے سمجھ میں آ جاتا تو یہ اڑ جاتے، مگر منتشن سے ان کو بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، تو ٹھیک ہے میں واپس نکلتا ہوں، شاید ان کو سمجھ میں آ جائے گا یہ اڑ جائیں گے. حضور واپس نکل گئے. پھر ایک دو جگہ کچھ ملاقاتیں کی، پھر واپس آ گئے تو وہ ابھی بیٹھے ہوئے. تیسری مرتبہ جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو اب ان کے ذہن میں آ گیا کہ ہمیں اڑ جانا چاہیے، چنانچہ یہ لوگ اڑ گئے. بس یہ ہوا واقعہ. اب یہ واقعے کو اگر ہم ایک طرف سے دیکھیں گے تو کوئی بڑا واقعہ نہیں ہے. تھوڑی دیر زیادہ دیر کو بیٹھے رہے اور اچھے انٹینشن کے ساتھ بیٹھے، یہ سوچ کر کے کہ نبی کے گھر میں ہمیں یہ اندر آنے کا کبھی کہاں موقع ملے گا، تو جتنی دیر ہم زیادہ بیٹھیں گے اتنا زیادہ بہتر ہے، اس لیے بیٹھے رہے. اگر اللہ کے نبی نے فرمایا ہوتا بھائی آپ لوگ اڑ جائیں، کھانا کھا چکے، نیرو و خدائے سوال آپ لوگ چلیں اور میں اپنا کام کروں گا، تو حضور پھر نہ اٹھتے تو افسوس کی بات تھی. لیکن حضور نے بھی نہیں کہا، ان کے ذہن میں بھی نہیں آیا. اچھا اگر ان کے ذہن میں آیا ہوتا اور وہ آنے کے باوجود پھر بھی بیٹھے رہتے تو ہم گلا کر سکتے تھے بھائی آپ کے ذہن میں جب آ گئی تھی بات ہمیں اڑ جانا پھر کیوں نہیں آپ لوگ اٹھے. لیکن ذہن میں بھی نہیں آیا اور حضور نے بھی نہیں فرمایا، لہذا وہ جو بیٹھے رہے. اب یہاں پر ایک سوال نشان ہے، کیا وہ لوگ حضور کو تکلیف پہنچانا چاہتے تھے؟ ہرگز نہیں. کیا ان کا انٹینشن تھا ہم یہیں بیٹھے رہیں گے یہ تنگ آ جائیں گے؟ تنگ آنے چاہیے، نعوذ باللہ من ذالک، سوچ بھی نہیں سکتے. تو ان کا ارادہ کوئی اذیت پہنچانے کا نہیں ہے، نہ اس ارادے سے وہ بیٹھے ہیں. نافرمانی کی بات تب کہی جاتی ہے اللہ کے نبی فرماتے بھائی آپ لوگ اٹھ جائیں نکل جائیں، تب نہ اٹھتے تو افسوس کی بات ہے، مگر ایسا بھی نہیں ہوا. بہرحال اب جب تیسری مرتبہ وہ لوگ اٹھ کے چلے گئے اور حضور اپنے کمرے میں اندر آ گئے تو قرآن کی آیت نازل ہو گئی. اس میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تدخلوا بیوت النبی، نبی کے گھر میں آج کے بعد مت آنا، الا ان یؤذن لکم، مگر جب نبی اجازت دے تب آنا. پھر آگے فرمایا ولا مستأنسین لحدیث، جب تم کھانا کھا چکے اور کھانا کھانے سے فارغ ہو گئے تو بیٹھ کر کے وہاں باتیں کیوں کی، وہاں بیٹھے کیوں رہے. ان ذالکم کان یؤذی النبی، اس سے میری نبی کو تکلیف پہنچ گئی اور تم دنیا اور آخرت میں برباد ہو جاؤ گے اگر میری نبی کو تکلیف پہنچاؤ گے. ما کان لکم ان تؤذوا رسول اللہ، تمہارے تھوڑا ہی حق ہے کہ تم میرے نبی کو تکلیف پہنچاؤ گے. پھر آگے فرمایا ان پر دنیا اور آخرت میں لعنت. میرے بھائی سوچنے کی باتیں تو صحابہ ہیں، اور صحابہ سے زیادہ محبت کرنے والے اس کائنات میں پائے ہی نہیں گئے ہیں. کسی نبی پر محبت کرنے والے ایسے نہیں، کسی بزرگ کی محبت کرنے والے ایسے نہیں، کسی ٹیچر کو محبت کرنے والے ایسے شاگرد نہیں ملے، کسی پیر کو محبت کرنے والے ایسے مرید نہیں ملے، کسی ریفارمر کو محبت کرنے والے ایسے فالوور نہیں ملے جیسی محبت صحابہ کرام نے حضور سے کی ہے. اس کے عجیب جو واقعات ہیں تو ان صحابہ کرام کو اللہ فرما رہے ہیں تم میرے نبی کو اذیت پہنچاؤ گے. ما کان لکم ان تؤذوا رسول اللہ ولا ان تنکحوا ازواجہ من بعدہ ان ذالکم کان یؤذی النبی، اس سے میرے نبی کو اذیت ہوگی، تم زیادہ دیر بیٹھے رہے وہاں. اس پر بھی اللہ نے ایکشن لے لیا. تو غرض ہے کہ اللہ کو اپنی نبی سے بہت محبت ہے. اللہ کو کوئی گالیاں دے گا اللہ برداشت کر لیتے ہیں، لیکن نبی کو کوئی گالی دے گا برداشت نہیں کرتے. بلکہ عجیب واقعہ ہمارے ہاں بخاری شریف سب سے اہم ترین کتاب مانی جاتی ہے حدیث کی، اس میں کوئی شک نہیں. بخاری شریف کی شرح لکھنے والے ہیں، ان کا نام ہے علامہ ابن حجر عسقلانی. وہ بہت بڑے شخص مانے جاتے ہیں حدیث کی شرح کرنے میں، بلکہ اتھارٹی مانے جاتے ہیں. وہ مصر کے تھے، اصل میں دمشق شام کے تھے، آخر زمانوں نے مصر میں گزارا. ان کی کتاب ہے، اس کتاب کا نام ہے الدرر الکامنہ. اس میں وہ حضور کے فضائل و کمالات لکھتے ہوئے ایک واقعہ عجیب لکھتے ہیں. کہنے لگے قاہرہ کے اندر ایک عیسائی نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی. قاہرہ میں ایک عیسائی نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی. اس کا اپنا کتا بندھا ہوا تھا، اس کتے نے اپنی رسی کاٹ کر کے اسی گلے پر حملہ کر دیا. تو یہاں سے پکڑ لیا کتے نے، بارہ اسے چھوڑایا گیا. تو لوگ حیران ہو گئے یار یہ کیا بات ہے. اس عیسائی سے پوچھا گیا آپ اس کتے نے کیوں آپ پر حملہ کیا؟ کہہ لگا بھائی دی اور کیا، آ گیا غصہ سے. کسی نے کہا نہیں مجھے لگتا ہے کہ آپ نے نبی کی شان میں جو غلطی کی ہے اس کی وجہ سے. اس نے کہا نہیں ایسا نہیں ہوتا.
जानवर को क्या पता चलेगा मैंने क्या कहा। बहरहाल बैठे रहे। इसके बाद फिर बात शुरू हुई, फिर बात करते करते फिर उसने ऐसी कोई बात कही, फिर उसने ऐसी कोई बात कही तो कुत्ता झपट कर यहां से पकड़ा और तब तक छोड़ा नहीं जब तक ईसाई मर गया। इस वाक़े को देखकर 40,000 लोग मुसलमान हो गए कि जानवर भी बर्दाश्त नहीं कर सका कि नबी अलैहिस्सलाम की शान में घुस गया। मैंने हवाला बता दिया, किताब का नाम है अद्दुर्रुल कामिला, लिखने वाले का नाम है अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी। ये बुखारी शरीफ के शरह लिखने वाले हैं। वो शरह हमने भी पढ़ी, हम भी रोज देखते हैं उसे, फतहुल बारी किताब का नाम है, वो लिख रहे वाक़या। जानवर भी बर्दाश्त नहीं कर सकता कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी हो। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ऊँटनी थी, जब हुजूर दुनिया से रुखसत हो गए, ऊँटनी घास खाना बंद कर दिया। ऊँटनी ने घास खाना बंद कर दिया, पानी पीना बंद कर दिया। उसके सामने घास डालते थे तो वो फौरन निकाल देती थी और मुसलसल आंखों बहते रहे यहां तक कि ऊँटनी अंधी हो गई और उसी में उनकी वफात हो गई। उसके बाद हुजूर के दुनिया से चले जाने के बाद उस ऊँटनी ने कोई चीज न खाई या न पी, यहां तक कि वफात हो गई। इसी तरह से हुजूर की सवारियों में एक जानवर था, हुजूर की सवारियों में एक जानवर था। जब हुजूर दुनिया से रुखसत हो गए तो जानवर मदीने में दौड़ता रहा तब तक जब तक एक जगह गिर गया और मर गया। उसके बाद कोई चीज नहीं खाई। एक किताब जो हमारे यहाँ मुआशरे में यहाँ को दुकानों में मिलती है, किताब का नाम है द प्रॉफिट ऑफ डेजर्ट। इसका तर्जमा होगा पैगंबर सहारा। किताब के मुसन्निफ का नाम के.एल. गाबा। ये के.एल. गाबा पहले भी के.एल. गाबा थे, बाद में भी के.एल. गाबा रहे। पहले ये कपूरलाल गाबा थे या कन्हैयालाल गाबा थे, बाद में खालिद लतीफ गाबा बन गए। ये शख्स कैम्ब्रिज में पढ़ रहे थे और वहीं या उसके बाद उन्होंने इस्लाम कबूल किया। हुजूर की सीरत मुबारका पढ़ी, इस्लाम कबूल किया। इस्लाम कबूल करने के बाद फिर एक ऐसा इंसान जो एक स्कॉलर है और एक यूरोपियन यूनिवर्सिटी का पढ़ा हुआ है, उसने नबी को कैसे समझा, उसने किताब लिखी है प्रॉफिट ऑफ डेजर्ट। ठीक है। इसके बाद ये शख्स जब वापस आया, 1947 से पहले की बात है, 1925-30 इस बीच में, तो जब ये वापस आया है तो किसी झूठे केस में इसको फंसा करके जेल में डाला गया। और जिस शख्स ने झूठा केस करके उसको जेल में डाला वो इसका या तो कुलीग था वहीं कैम्ब्रिज में, या उससे कोई अनबन हुई थी इसकी और वह जज बनकर आया था, या अंग्रेजों का जमाना था। बहरहाल के.एल. गाबा साहब जेल में है। छोड़ने के हालात नहीं है। जमानत इतनी बड़ी मांगी जा रही है कि गाबा साहब वो जमानत अदा कर नहीं सकते, इतनी बड़ी जमानत मांगी जा रही है। बहरहाल वो जेल में है। तकरीबन वो मायूस है कि अब मैं छूट नहीं पाऊंगा। बहुत सारे लोगों ने कोशिश की थी वो जमानत का पैसा मुहैया करें, लेकिन कर नहीं पाए। तो आखिर क्या हुआ? अल्लाह जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी शहर के एक मालदार इंसान के ख्वाब में आए और उससे फरमाया, मेरा प्यारा उम्मती जिसका नाम गाबा है, के.एल. गाबा, खालिद गाबा, वो जेल में बंद है। उसने मेरे बारे में किताब लिखी है, वो किताब मुझे पसंद है, तुम पैसों का इंतजाम करो और जमानत देकर उसको छोड़ाओ। चुनांचे शख्स बेदार हुआ, अपना मकान, अपनी फैक्ट्री, अपने फार्म, अपने जानवर, अपनी गाड़ियां सारी बेची और वो रकम तैयार की और कोर्ट में जाकर के जमानत दी। और जमानत दे करके गाबा साहब को छुड़ा करके लाए तो के.एल. गाबा, खालिद लतीफ गाबा लाहौर की जामा मस्जिद में तकरीर करते हुए कह रहे थे, मुझे मेरे उस नबी ने छोड़ाया जिस नबी का मैंने कलमा पढ़ा। आप लोग पढ़े लिखे हैं, किताब में ले लीजिए। हो सकता है उस किताब की शुरू में गाबा साहब की लाइफ हिस्ट्री भी लिखी होगी, उसमें यह वाक़या मिलेगा। ये तो पुराने और बड़े लोगों का वाक़या है, कल का वाक़या। किसी गांव में यही के कश्मीर के कोई मौलाना साहब गए, मौलाना साहब बीमार है, गांव वालों को नहीं मालूम है। डॉक्टर ने मौलाना साहब से कहा कि आप ये स्पाइसी खाना बंद कर दें, गोश्त खाना बंद कर दें, सीधी सादी सादा खाना खाएं आप। उन्होंने कहा ठीक है, करूँगा कोशिश। बहरहाल वहाँ गए, वहाँ मौलाना साहब ने वो बयान क्या क्या किया। उसके बाद जब निकले हैं तो गाँव वालों ने कहा थोड़ा सा खाना खा लें। उन्होंने कहा भाई मैं परहेज करता हूँ, मैं नहीं खाता। उन्होंने कहा नहीं आप थोड़ा सा खा लीजिए। बहरहाल ले गए घर में उसे, और घर में ले जा करके वहाँ उसको क्या खिला रहे हैं, कश्मीरी आमतौर पर ऐसा खाना खिलाते ही नहीं है। क्या खिला रहे हैं? लवास और हाक,
लवास और हरी पत्तियों की सब्जियां कश्मीरी तो नहीं खाते। मौलाना साहब कहते मैं हैरान हो गया, एक तो खुशी हुई चलो जो मुझे डॉक्टर ने कहा था वैसे ही खाना इन्होंने बनाया, लेकिन साथ में कहता मुझे ताज्जुब हुआ कि इतनी मोहब्बत से मुझे ये बुला रहे हैं खाने के लिए और ये क्या बनाया इन्होंने, कश्मीरी तो नहीं। चलो हाथ मत अगर होता तो चलता, लेकिन हाथ रोटी तो नहीं खाते कश्मीरी, जम्मू वाले खाते हैं। जम्मू में दाल रोटी तो खाएंगे, दाल सब्जी खाएंगे, लेकिन कश्मीरी दाल रोटी सब्जी नहीं खाते, वो भी खाने के टाइम में। कहा उसने हाँ खाया, वो हरी पत्तों की सब्जियां वो खाई रोटी के साथ, वो निकल गया। निकलने के बाद में वही मुझे बता रहे थे, कह लगे बाद में वहां से फोन आया और फोन में वहां के इमाम साहब ने कहा कि दरअसल आज रात हमारी बेटी जो कई साल से तहज्जुद पढ़ती है और तहज्जुद के वक्त में कम से कम 1000 दरूद शरीफ पढ़ती है, उसको हुजूर ख्वाब में आए थे और हुजूर ने फरमाया तो वो जो मौलवी साहब आ रहे हैं उसके लिए परहेज का खाना बनाना और सिर्फ हाफ और रोटी बनाना, इसलिए हमने यही बनाया था। ईमान वाले का अकीदा क्या होना चाहिए? मुहम्मद रसूलुल्लाह हयात, बस। नंबर 1 हमारा अकीदा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है और पूरे कायनात के लिए नबी है, और कोई नबी पूरे कायनात के लिए नहीं आया। नंबर 1 अल्लाह के मोहम्मद रसूलुल्लाह के नबी होने का ऐलान अल्लाह ने भी किया, तमाम नबियों ने किया, यहां तक कि जो दुनिया में बाकी मजहब के लोग हैं और मजहब के लोगों के पास जो उनकी बड़ी बड़ी किताबें हैं, उन किताबों में भी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात पूरे डिटेल के साथ लिखे हुए हैं, यहां तक कि वेदों में भी आपका नाम, आप कहां पैदा होंगे, कहां आप जाएंगे, आपकी जिंदगी कैसे गुजरेगी, आपका मैसेज क्या होगा, आपके लाइफ हिस्ट्री बिट बाय बिट वेदों के अंदर भी मौजूद है। उन किताबों के अंदर कहां से आ गया, ये अलग डिस्कशन का मौजूद है, यहां का नहीं है। ये तो स्कॉलरों में बात होती है कि साहब उन किताबों में हमारे नबी का तस्करा कैसे आ गया और नाम के साथ कैसे आ गया, और बिल्कुल बिट बाय बिट पत्थरों की जमीन में ये पैदा होगा, खजूरों की जमीन में हिजरत कर जाएगा, 300 मालाएं गले में होंगी, 300 मालाएं वो जो कि जंग बदर में साहब आते, 10,000 गायों के साथ वापस आएगा, 10,000 गायों के साथ। और वो खुद ही तस्वीर करते हैं कि 10,000 साहबा के साथ मक्का वापस आए थे, मुराद ये, और वही लोग तशरीह करते हैं। और बहुत सारी, उसके बाप का नाम ये होगा, उसकी मां का नाम ये होगा, उसका खुद का नाम नाराशंसा होगा, नाराशंसा मोहम्मद, और ये भी लिखा हुआ है जो उसको मानेगा वो स्वर्ग में जाएगा, जो नहीं मानेगा वो नर्क में जाएगा। यानी जो मानेगा वो जन्नत में जाएगा, जो नहीं मानेगा जहन्नम में जाएगा। स्वर्ग और नर्क उनके यहाँ इसको बोलते हैं। ये तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा मुबारक तमाम वेदों में, बाइबल में, तौरात में, इंजील में और कुरान ने इसका ऐलान कर दिया। मेरे नबी का इनकार तुम कैसे कर रहे हो? इस नबी का तज़किरा तुम्हारी किताबों में मौजूद है, मक्तूबन इंदहुम फी तौरात वल इंजील, इस नबी का तज़किरा तुम्हारी किताबों में मौजूद है, तो कैसे इनकार कर रहे हो तुम इस मेरे नबी का? एक और पहलू जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह है कि अल्लाह के नबी ने अपने जमाने में कयामत तक पेश आने वाले तमाम वाक़यात को बयान किया, आगे ये होगा, और वो वाक़यात इस वक्त तक पेश आ रहे हैं, आइंदा भी आएंगे। और उस वक्त आदमी की अकल हैरान हो जाती है जब आदमी देखता है कि जो बात हमारे नबी ने 1400 साल पहले कही थी और इस बात के पूरा होने का दूर दूर कोई इम्कान नहीं, और वो आज पूरा हो रहा है। मसलन अल्लाह के नबी ने फरमाया एक वक्त आएगा मर्द मर्दों के साथ निकाह करेंगे, औरतें औरतों के साथ निकाह करेंगी। ठीक, होमोसेक्सुअलिटी का जमाना है, गेइज्म का जमाना है, लेस्बियनिज्म का दौर चल रहा है, तानीसियत है। 1400 साल पहले अल्लाह के नबी ने फरमाया मर्द मर्दों के साथ करेंगे, औरतें औरतों के साथ करेंगे। मर्द मर्दों के साथ बदकारियां तो एक कौम ने की थी, कौम लूत ने, और वो उसी वक्त सारी कौम फना कर दी गई थी। लेकिन औरतें औरतों के साथ निकाह करने का तो तस्करा कहीं नहीं दुनिया में था, लेकिन अल्लाह के नबी ने फरमाया तो उस वक्त यक्तफिर रिजालु बिर्रिजाल, मैंने खुद हदीस पढ़ी, यक्तफिर रिजालु बिर्रिजाल व तक्तफिर निसा बिन निसा, मर्दों और औरतें औरतों से अपनी सेक्स की जरूरतें पूरी कर लेंगे। आज का दौर सबके सामने है, किस तरह से कानून बन रहे हैं, किस तरह से मीडिया लगा हुआ है, किस तरह से झूठी थ्योरियां लाई जा रही हैं, झूठी थ्योरियां, हत्ता के डॉक्टरों पर प्रेशर है कि आप लोग लिखो कि मर्द मर्दों के साथ अगर करेंगे उसमें कोई खराबी नहीं, हालांकि खराबी है। खैर, हमें उससे बहस नहीं है,
جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 1400 سال پہلے بیان فرمایا تھا، آپ نے فرمایا مکہ مکرمہ کی بلڈنگیں یہاں کے پہاڑوں سے اوپر ہو جائیں گی. اس وقت کنسٹرکشن کا ایسا سسٹم دنیا میں کہیں نہیں تھا جو آج ہے. ٹھیک، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ مکہ مکرمہ کی بلڈنگیں وہاں کے پہاڑوں سے اوپر ہو جائیں گی، اور جو ان بلڈنگوں میں رہے ہوں گے وہ دیکھتے ہیں کھانے کا بہت نیچے ہے. نیچے سے گاڑیاں ایسی چلتی ہیں جیسے زنجاسن رہی، جیسی چونٹیاں چل رہی ہوں. ایسا لگتا ہے جو لوگ ان اونچی بلڈنگوں میں رہے ہیں مکہ مکرمہ خانہ کعبہ کے پاس میں زمزم ٹاور ہے. ہمارے بہت سارے یہاں سے نگر کے ہمارے دوست ابھی حج میں تھے، وہاں اس پہ اوپر رہ رہے تھے. مجھے بھی جب ایک دفعہ لے گئے تو مجھے ایک دم یاد آ گیا. میں سوچا کہ یا اللہ، پھر مجھے خیال، میں نے کہا کاش میری آواز حضور تک پہنچے. میں کہوں گا یا رسول اللہ، آپ نے جو کہا تھا ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، یہ بلڈنگ کا خانہ کعبہ سے اوپر جا چکی ہے. پھر مجھے ایک دم یاد آ گیا، اللہ اکبر، جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک گئے تھے تو راستے میں جب پانی قطرہ قطرہ گر رہا تھا، 30,000 صحابہ حضور کے ساتھ تھے، پانی کی بہت زیادہ ضرورت تھی. تو معاذ بن جبل نے کہا یا رسول اللہ، پانی اتنا ایک ایک قطرہ ہے، اس سے کیا ہوگا؟ تو حضور نے فرمایا معاذ، ایک وقت آئے گا یہاں چشمہ بہہ رہا ہوگا، چاروں طرف سے سرسبز ہوگا، باغات ہوں گے، اور تم یہ نہیں کہہ سکو کہ پانی بہت کم ہے، مگر وہ وقت بعد میں آئے گا. معاذ بن جبل کئی سال کے بعد جب ملک شام جا رہے تھے تو وہاں کھڑے ہو کر دیکھا چشمہ بہہ رہا ہے، چاروں طرف سے سبزیاں ہیں، باغات ہیں. تو کھڑے ہو کر کہنے لگے یا رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں آپ نے جو مجھ سے فرمایا تھا میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں، چشمہ بہہ رہا ہے. غرض جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا قیامت کیا ہوگا، تو اس میں فرمایا ظلم ہوگا، قتل غارت گری ہوگی، شرابیں کھلم کھلا پی جائیں گی، بدکاریاں عام ہوں گی، بدکاریاں عام ہوگی. چونکہ آج دنیا میں زنا کاری کو جرم نہیں سمجھتے، ریپ کو جرم سمجھتے ہیں. یعنی جبرن اگر بدکاری کی جائے تو جرم ہے، باقی رضامندی سے کی جائے گا وہ جرم نہیں ہے. اللہ کے نبی نے 1400 سال پہلے یہ بات فرمائی تھی، ایسا ہوگا. کھلم کھلا شرابیں پی جائیں گی. اچھا یہ بھی فرمایا شرابوں کی لکوڈیں بدل جائیں گی، شرابیں کی فارمیں بدل جائیں گی. اس زمانے میں شراب لکوڈ، چرس نہیں تھا، انجیکشن نہیں تھا، پل یہاں رکھ کر کے نشہ چڑھ جائے گا، ایسا کچھ نہیں تھا. اس وقت اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نقشے شکلیں بدل جائیں گی اس کی. آج وہی پیشن گوئیاں جب ہم پڑھتے ہیں تو ہم بھی حیران ہو. حضور نے کیا فرمایا؟ ایک وقت آئے گا لوگ دوسرے کا احترام کریں گے اس لیے کہ اس کی پریشانی سے اپنے آپ کو بچائیں، اس کے شر سے اپنے آپ کو بچائیں. تو آج بعض دفعہ دفتروں میں دیکھتے ہیں ملازم اپنے افسر کا بہت احترام کرتے ہیں تاکہ یہ ہم کو کچھ نہ کرے، اور باہر نکل کر گالیاں دیتے ہیں. تو کیا کرو، مجبور ہے، ورنہ کیا پتا یہ کیا کرے. یہ ہے یکرم الرجال مخافت شرہ. آدمی کا احترام اس لیے کیا جائے تاکہ اس کے شر سے اپنے آپ کو بچائے. مطلب ہم بھی کسی کو کہتے ہیں جناب سر، یہ سر جو کر رہے ہیں تاکہ یہ ہم کو تکلیف نہ پہنچائے، تو اس کا احترام ہوگا اس کے شر سے بچنے کے لیے. اور یہ احترام نہیں ہوتا، یہ دکھلاوے کا سر ہوتا ہے. حضور نے 1400 سال پہلے یہ بات. تو اللہ کے نبی علیہ السلام، اچھا جوانوں کے متعلق اللہ کے نبی نے جو فرمایا بٹ بائی بٹ پورا ہو رہا ہے. حکمرانوں کے متعلق جو اللہ کے نبی نے فرمایا بٹ بائی بٹ ہو رہا ہے. دولت مندوں کے متعلق جو فرمایا اور مکمل، عورتوں کے متعلق جو فرمایا مکمل، علماء کے متعلق جو فرمایا وہ بھی مکمل ہو رہا ہے. بلکہ ایک حدیث میں فرمایا ایک وقت آئے گا اس روئے زمین پر سب سے بدترین قوم میری امت کے علماء ہوں گے. پھر فرمایا ان کے اندر سے فتنے نکلیں گے اور وہ خود ہی اس فتنے کے لپیٹ میں آ جائیں گے. علماء شر تحت عجیب السما، اس زمانے کے عالم اس زمان آسمان. اللہ سلام محمد رسول اللہ. کیسی کیسی ہے باتیں جو اس وقت جو بات سمجھ. اچھا صحابہ کرام بعد میں تعجب کرتے تھے ایسا بھی ہوگا. حضور فرمایا ایسا بھی ہوگا. یہاں تک فرمایا کہ باپ اپنی بیٹی کے ساتھ بدکاریاں کرے گا، بھائی اپنی بہن کے ساتھ کرے گا، بیٹا اپنی ماں کے ساتھ کرے گا، وہ بھی واقع ہو گیا. حضور نے جو سوسائٹی کھڑی کی تھی وہ ایسی پاکیزہ سوسائٹی تھی کہ کیسی پاکیزہ سوسائٹی کہ یہودی باپ اور بیٹا، انہوں نے کہا بزنس کرنے کے لیے ہم کو ملک شام جانا ہے. بیٹے نے کہا ابا جان امی تو ہے نہیں، اس کی وفات ہو گئی ہے، تو ہماری یہ بہن ہے اس کو کہاں رکھیں گے ہم دونوں جائیں گے بعد کہاں رکھیں گے. باپ نے کہا تمہاری کیا رائے ہے؟ کیا فلاں یہودی کیا، فلاں یہودی کیا، فلاں یہودی کیا. اس نے کہا تو نادان ہے، کوئی گارنٹی نہیں جب ہم واپس آئیں گے تو ہماری بچی محفوظ ہوگی یا نہیں. ان کے یہاں رکھیں گے جو مسلمان ہیں. کہنے لگے مجھے یقین ہے کہ ہماری بیٹی تیرے اور میرے بیچ میں ہوگی، تو ہو سکتا ہے اس کے باڈی کو برے ارادے سے ٹچ کیا جائے گا یا اس کا بھائی یا بہن، لیکن ان کے ہاں ایسا نہیں ہوگا.
کیوں کہ یہ نبی کی امتی محمد رسول اللہ نے ایسے ہوتے ہیں، ایسی سوسائٹی پاکیزہ بنائی تھی۔ سلام محمد رسول اللہ کی خدمت، اللہ کا فضل اور احسان ہے، ہم حضور کی امتی ہیں۔ عقیدہ رکھنا چاہیے حضور خاتم النبیین، پوری دنیا کے لیے نبی صرف ایک ہے، محمد رسول اللہ۔ ان کے نبی ہونے کا اعلان اللہ نے کیا، تمام مذہب کی ذمہ داروں نے کیا، خود حضور نے اعلان کیا میں دنیا کے تمام انسانوں کے لیے نبی بن کر آیا ہوں۔ حضور انسان تھے لیکن انسان کے تمام جو خامیاں ہوتی ہیں ان تمام خامیوں سے بالکل پاک، بالکل صاف، کوئی ایک کمی نہیں تھی۔ لیکن جو انسانوں کی خصوصیات ہوتی ہیں، کھانا پینا سونا، بیوی کا ہونا، ضرورت پوری کرنا، یہ سب خصوصیات ان کے اندر تھی۔ اور ساتھ میں یہ بھی اللہ کے نبی نے، بس وہ ہمارے میسج ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا زمانہ ایسا آئے گا آدمی صبح مومن ہوگا شام کو کافر ہوگا۔ اب ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم کس عالم میں ہیں، کہیں ہماری حالت ایسا تو نہیں ہے کہ صبح ایک حال میں تھے اور شام کو دوسرے حال میں پہنچ جائیں، صبح کو کلمہ پڑھ کر نکلے تھے اور شام کو کچھ ایسی بات، کوئی ایسی حرکت کر کے آگے کہ ایمان چھن چکا ہو اور پتہ بھی نہ چلے۔ اللہ اسی حالت میں ہماری حفاظت فرمائے۔ ایسی صورتحال جس میں پریشر کی بنیاد پر یا کنفیوژن کی بنیاد پر یا لالچ کی بنیاد پر اپنے نبی کا دامن ہمیں اپنے ہاتھ سے چھوڑ کر کسی اور طرف چلے جائیں، اللہ ایسی خطرناک ترین صورتحال سے ہماری حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا